पहले तो उनको मुबारक हो कि वो फील्ड मार्शल को मिलने में कामयाब हुए हैं। 2 घंटे की उनकी मीटिंग है, जिसको अबलीस उन्होंने कहा बड़ी माजरत के साथ, तो वो इमरान खान है। क्योंकि वो इनकार कर रहा है। वो तो कहता है कि 9 मई उन लोगों ने किया जिन्होंने सीसीटीवी की फुटेज चोरी की। कि चूंकि फील्ड मार्शल साहब का विजन जो है वो 10 साल का है, और वो विजन से फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 5-5 साल की 2 एक्सटेंशंस तो पकी हैं। फिर ये तो बार बार कन्वे किया गया है खान साहब की जमात में, इस वक्त तहरीक इंसाफ में तमाम जो लीडर्स हैं वो, बल्कि मैं तो कहता हूँ जो पैगाम ले जाने वाले हैं वो ये कहते हैं कि हम माफ़ी मांग रहे हैं, हम माफ़ी मांगते हैं। वो सब माफ़ी मांगते हैं, सिर्फ इमरान खान माफ़ी नहीं मांगता। वो कहते हैं यार माफ़ी किस चीज़ की है। देखें ये मुतालबा शुरू कहाँ से हुआ था। आप अगर थोड़ा सा इसको हिस्टोरिकली देखें, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब इसके ऊपर बात कर चुके हैं। जब अपॉइंटमेंट होती है आसिम मुनीर साहब की, तो उस वक्त मुतालबा था कि इनकी अपॉइंटमेंट को मान लिया जाए। और खान साहब के पास आरिफ अलवी साहब उस वक्त लाहौर गए थे, जमान पार्क गए थे, उनकी मुलाकात हुई थी। ये बाद में उन्होंने बाकायदा इंटरव्यू में बताया। अच्छा, अब उन्होंने, खान साहब ने मान लिया। नाउ टेकिंग फ्रॉम देयर, आज की डेट में अब नया मुतालबा ये है कि मुझसे दिल से माफ़ी मांगे। असल में दिल पे, दिल से जो माफ़ी है ना, वो है जब आपने मुझे उस ज़माने में DGI के ओहदे से हटाया था। वो एक ऐसा ज़ख्म है जो समहाउ भर नहीं पा रहा। और उसी की वजह से आज ये जहाँ पे मुल्क खड़ा है वो खड़ा है। 3 सितारे या 4 सितारे लग जाते हैं, उसके बाद आप मुकद्दस गाय हैं। आपके साथ कोई भी सिविलियन जो है इस किस्म की चीज़ नहीं कर सकता। इमरान खान साहब का कसूर ये था, या उनकी कह लीजिए कि खुशबख्ती ये थी, कि वो समझते थे कि वो वज़ीर आज़म हैं और उनका ये इख्तियार है। उन्होंने वो इख्तियार एक बतौर वज़ीर आज़म के, एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म के इस्तेमाल किया। और उसकी पादाश में आज उनसे एक सर्विस वाला आदमी कह रहा है कि मुझसे अवाम का चुना हुआ नुमाइंदा माफ़ी मांगे, क्योंकि उसने ये जुर्रत की थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डोर पी के देख रहे हैं। सौराब बरकत आपसे मुखातिब है। मोहतरम शहजाद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद है। बरिस्टर साहब, वेरी मच वेलकम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम सर। सर मुबारक हो, आप लोगों ने बरतानिया में बड़ी जबरदस्त जश्न आज़ादी बनाई है। झंडे शंडे मैंने देखे थे। जी, जश्न आज़ादी तो आपको पता है कि पाकिस्तानी मनाते हैं हर तरह से और हर जगह पे। इस दफ़ा थोड़ा सा मुख्तलिफ पहलू था। लोगों ने फिर जिस तरह से पाकिस्तान में बड़ी अच्छे तरीके से तहरीक इंसाफ के लोगों ने पाकिस्तान के साथ तहरीक इंसाफ के झंडे उठाकर मनाई, उस तरह से बरतानिया में भी मनाई गई। सर पाकिस्तान में बड़े अवार्ड वगैरह और तमगे और मेडल्स ये सब कुछ दिया गया, आप लोगों ने क्यों नहीं दिया? सर जब आप लोग हुकूमत में थे, इतने मेडल्स और इतना कुछ मौजूद था, आप लोगों ने सर दिया ही किसी को नहीं। हमें भी अभी देखें, अब इस साल पता चला कि इस पटारी में इतने ज़्यादा अवार्ड और चीज़ें मौजूद थी जो दिए जा सकते थे। वैसे अ, अगर आप आइन को उठाकर देख लीजिए तो ये जो तमगे हैं इनको आइन के अंदर बड़ा वाज़े लिखा हुआ है, बड़े महदूद पैराए हैं जिसमें ये तमगे दिए जा सकते हैं। लेकिन चूंकि अब ना इस मुल्क में आइन है, ना कानून है, ना अदालतें हैं, तो वो कहते हैं कि जिसको मर्जी आप जो मर्जी दे दें। अब ये तमगे जो है, पहलवान रेवड़ी बन चुकी है। वो चकवाल की बड़ी मशहूर है कि वो, आपको पता है, काफ़ी ज़्यादा तादाद में आती है और उसको बांटा जाता है हर तरह के। बल्कि अगर मैं ये कहूँगा कि शहबाज शरीफ साहब ने अगर उनको उनका कोई पीएन भी था, चपड़ासी भी था, तो उसे भी तमगे दिए गए हैं। सिर्फ 2-3 लोग निगलेक्ट हुए हैं इस पूरे मामले में। एक तो नवाज शरीफ साहब हैं, और दूसरे जो वो काजी फैजीसा थे। ये कुछ दो बड़े नाम हैं जो निगलेक्ट हुए हैं, बाकी तो हर किसी को तमगा मिल गया। सिकंदर सुल्तान राजा साहब भी निकले हुए सर, जरदारी साहब देते देते थक गए थे। लेकिन वैसे सर क्राइटेरिया क्या होता है, यानी कैसे आप डिसाइड करते हैं? ये ये कैबिनेट डिसाइड करती है कि जनाब किसे तमगा देना है, किसे मेडल देना है, किसे क्या देना है? देखें, अगर आप कानूनी तौर पे और उसका पता करते हैं तो फिर तो इसका एक बड़ा लंबा प्रोसेस होता है। ये एक कैबिनेट की भी नॉमिनेटेड कमेटी होती है, और वफाकी हुकूमत या कैबिनेट जो है वो इनिशिएट नहीं करती। ये प्रोविंसेस से, तहसीलों से, ज़िलों से नाम इनिशिएट होकर आते हैं, और एक बड़ा लंबा प्रोसेस और प्रोसीजर होता है। क्योंकि देखिए इन तमगों की हैसियत तब ही है कि अगर ये ऐसे लोगों को मिल जाए जिनको देख के लोग कहें कि जी वाकई ही इनकी कोई अचीवमेंट है। अब अगर अता तारड़ को आपने तमगे देने हैं और उमर फारूक ज़हूर को आपने तमगे देने हैं, तो ये तो दोनों ही एक ही कमाश के लोग हैं। तो उसके बाद तो फिर इस तमगे की कोई हैसियत और वक़्त नहीं रह जाती। मैं ये समझता हूँ कि अब ये हो गया है कि किसी शख्स को जो को वाकई जिसकी अचीवमेंट हो किसी भी शोबे में,
उसे अगर तमगा दिया जाएगा तो वो शायद दो दफ़ा सोचेगा कि वो इसको एक्सेप्ट करे ना या ना करे, क्योंकि फिर तो वो इन्हीं की सफ में आ जाएगा जो ये लोगों के नाम मैंने लिए हैं। सर आज एक कॉलम छपा है, सुहेल वड़ाई साहब का कॉलम है, और ये बहुत ज्यादा मैसिवली वायरल है, डिस्कस हो रहा है। उसके अंदर उनकी फील्ड मार्शल साहब के साथ मुलाकात हुई है, 2 घंटे की कोई मुलाकात है। अच्छा, एक चीज तो वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि जनाब पॉलिटिकल सोल्यूशन का वाहिद हल ये है कि माफी मांगी जाए। उन्होंने कहा सियासी मसलहत माफी के अंदर है, और फिर कुरान की, और वो जो आदम के हवाले से वो जो सारा किस्सा मशहूर है कि फरिश्तों ने सजदा कर लिया, शैतान ने सजदा नहीं किया था, वो सारा कोट हुआ है। व्हाट्स योर कमेंट ऑन इट? बात दरअसल ये है कि सुहेल वड़ाई साहब को जो है वो पहले तो उनको मुबारक हो कि वो फील्ड मार्शल को मिलने में कामयाब हुए हैं। 2 घंटे की उनकी मीटिंग है। और मुझे ये कॉलम मैंने पढ़ा, और बल्कि इस पे मैंने आज अपना डिटेल से वीलॉग भी किया। तो कॉलम पढ़ के ये लगता है कि ये जैसे कोई वो हज नामा लिखा जाता था, सफ़रनामा लिखा जाता था, उस किस्म की एक चीज़ है कि कितनी सआदत की बात है कि उनकी मुलाकात हुई। चलें अपने मुल्क में ना हो सकी, बाहर हुई। लेकिन इस कॉलम के अंदर एक चीज़ जो है, बाकी मुख्तलिफ चीज़ों के अलावा जो उन्होंने कोट किया है आर्मी चीफ को, वहाँ से हमें पता लगता है कि इस वक्त मुल्क में क्राइटेरिया क्या है। क्राइटेरिया जो है वो सिर्फ माफ़ी का नहीं है। उनका ये कहना था कि मुझसे सच्चे दिल से माफ़ी मांगी जाए, यानी कि सच्चे दिल से माफ़ी मांगना जो है, ये एक ऐसा सब्जेक्टिव क्राइटेरिया है कि हमें नहीं पता। और फिर जो उसके लिए कोट किया गया वो भी बड़ा एक मानी खेज था, कि वो वाकया कोट किया गया कि जब आदम को सजदा करने का हुक्म हुआ, उसकी बैत करने का हुक्म हुआ, तो जिसने इनकार किया वो फरिश्ता नहीं रहा, वो इब्लीस था। और जिन्होंने उसको मान लिया वो फरिश्ते ठहराए गए। पर जाहिर बात है, जब आप फरिश्ते बनते हैं तो आपको खलतें भी मिलती हैं, आपको ईमान अवार्ड भी मिलता है, हर चीज़ मिलती है। जैसे आपने 14 अगस्त को देखा कि जिन जिन लोगों ने माफ़ी मांगी, अतात की, सदके दिल से मांगी, उनको 14 अगस्त के ऊपर अवार्ड भी मिले। उनको केसेस के अंदर से एक्विटल्स भी मिले। चाहे वो केसेस आपके शहबाज शरीफ साहब के क्यों ना हो, या बाद में 9 मई के ऊपर बनाए जाने वाले केसेस क्यों ना हो, जिस जिसने इताअत की, जिस जिसने सर तस्लीम खम किया, वो फरिश्ता ठहराया गया। और ये सब दूध के दूल्हे बन गए। और फिर जो जिसको अबलीस उन्होंने कहा, बड़ी माजरत के साथ, तो वो इमरान खान है। क्योंकि वो इनकार कर रहा है। वो तो कहता है कि 9 मई उन लोगों ने किया जिन्होंने सीसीटीवी की फुटेज चोरी की। तो ये जो पूरा किस्सा लिखा गया, और मतलब इतने हमारे भारी भरकम सहाफ़ी हैं, सुहेल वड़ाई साहब, इतना उनको क्या कहते हैं, ट्रांसपोर्ट किया गया ब्रसल्स ये कॉलम लिखवाने के लिए। तो उसका नतीजा तो ये निकला। वैसे पाकिस्तान में कह देते हैं कि भाई जो मुझसे माफ़ी नहीं मांगेगा वो इबलीस है। तो फिर ये एक माइंड सेट को बताता है। और दूसरा, इस कॉलम के अंदर छुपी हुई दो तीन चीज़ें भी उन्होंने बड़ी बता दी, आते हैं जो उसके। मैं समझता हूँ कि कोई इबलीस की वजह से वो नहीं आई। एक चीज़ तो ये थी कि वो 10 साल का उन्होंने तो वाज़े कर दिया कि चूँकि फील्ड मार्शल साहब का विजन जो है वो 10 साल का है। और वो विजन से फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 5-5 साल की दो एक्सटेंशंस तो पकी हैं। और साथ साथ उन्होंने जो है उनके बारे में ये भी बता दिया कि वो वर्दी नहीं उतारेंगे, क्योंकि उनका ये कहना था कि जो सबसे अहम और इज्जत वाला ओहदा है वो तो आर्मी चीफ का है। तो इससे आगे वो किसी और ओहदे के ख्वाहिशमंद नहीं है, यानी कि उनकी अपनी ख्वाहिश वहां तक है। अब उनके साथ वाले, चाहे वो मोहसिन नकवी हो या सुहेल वड़ाइच हो या कोई और हो, उनकी ख्वाहिश हो कि साथ साथ वो सदर भी बन जाएं या कुछ और बन जाएं, तो ये एक अलग बहस है। लेकिन जो यूनिफॉर्म है, नोइंग फ्रॉम हिस्ट्री, क्योंकि मुशर्रफ साहब ने जब यूनिफॉर्म उतारा था तो बेशक वो सदर थे, लेकिन 6 महीने सरवाइव नहीं कर पाए। तो इसलिए ये तमाम चीज़ें इस कॉलम से निकलती हैं। अच्छा नहीं सर, जो जो बात है माफी वाली, ये लफ्ज आज नहीं इस्तेमाल हुआ, ये गुज़श्ता तकरीबन साल डेढ़ से इस्तेमाल हो रहा है। मुनीर फारूक साहब भी ये कह चुके हैं कि जब तक माफी नहीं मांगी जाएगी, ये माफी, ये क्यों सोचा जा रहा है कि कानून या जो मुजरिमान है उन्हें कटहरे में लाकर या फिर उनका कोई एहतसाब नहीं करना, ये माफी क्यों मंगवाई जा रही है? यानी माफी मांगने। देखिए, माफ़ी तो आपको पता है वहाँ पर होती है। इस बात से वाज़े हो गया है कि ये अना की जंग है। ये कोई किसी की गलती नहीं है, किसी ने कानून नहीं तोड़ा। क्योंकि कानून तोड़ने पे माफ़ी तो नहीं हो सकती ना। मुझे आप एक बात बताएं कि एक शख्स अगर आज कोई कानून तोड़ता है, तो क्या उसको कानून तोड़ने पे वो अदालत में जाएगा, वो कहेगा जी मैं माफ़ी मांगता हूँ, तो उसको क्या अदालत माफ़ कर सकती है? हरगिज़ नहीं। तो इसका मतलब है कि इमरान खान साहब कोई जुर्म में, किसी और चीज़ में तो कैद नहीं है। उनसे जो डिमांड है, जो बारहा मुख्तलिफ लोगों से की जाती है,
وہ یہی ہے کہ مجھ سے معافی مانگی جائے، اور معافی جو ہے وہ کسی کی انا کی تسکین کے لیے ہوتی ہے، کسی جرم کے اوپر نہیں ہوتی، وہ اس چیز کے اوپر نہیں ہوتی۔ سہیل بڑائی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے مارشل صاحب کو خط بھی لکھا، محسن نقوی صاحب کے ذریعے پیغامات بھی بھیجے، تو یہ ملاقات سر ادھر کیوں نہیں ہوئی، برسلز میں جا کر ہوئی؟ یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ملک میں جو طاقتور ترین لوگ بھی ہوتے ہیں وہ بھی سننے والی کانوں سے بہت زیادہ گھبراتے ہیں۔ زرداری صاحب ماضی میں جب صدر تھے 2008-9 میں، اس وقت تو اب یہ تقریباً اس بات پہ بہت کچھ لکھا جا چکا ہے کہ جب انہوں نے اپنے ہی لوگوں سے ملاقات کرنی ہوتی تھی، اپنی پارٹی کے لوگوں سے بات چیت کرنی ہوتی تھی، تو وہ میٹنگ ابو دھابی میں رکھی جاتی تھی، وہ پاکستان میں نہیں ہوتی تھی۔ تو اسی طرح سے مجھے لگتا ہے کہ جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیں وہ بھی غالباً ایسے معاملات کے لیے باہر بیٹھ کے کھول کے ذرا بات چیت کرتے ہیں، تو یہی ہوگا۔ اس کے علاوہ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ برسلز میں یہ باتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ اور یہ خان کے دور میں تو پی ایم ہاؤس بگ تھا نا، وہ بعد میں آڈیوز بھی آئی تھی بہت ساری۔ جی جی، وہ پورا بگ تھا، خان صاحب کو پتا بھی تھا کہ بگ ہے، ہم اکثر ان کو کہتے بھی تھے جی کہ بگ ہے، آپ احتیاط کیا کریں، لیکن وہ خان صاحب آپ کو پتا ہے ان کا بڑا اسٹریٹ فارورڈ سا ہے، جو ان کے دل میں ہوتا ہے وہ ان کے منہ پہ ہوتا ہے۔ کسی کی عزت کرتے ہیں تو وہ دل اور منہ سے ایک ایک جیسی ہے، اور نہیں کرتے تو نہیں کرتے، وہ کہتے تھے سننے والے سنیں۔ اور وہ صرف پی ایم ہاؤس بگ تھا، یا ویسے وہ جو باہر لان ہے وہ باہر بیٹھا کرتا تھی خان، وہ جگہ بھی بگ ہے ساری؟ سر وہ وزیر اعظم بھی بگ ہوتا ہے، دیکھیے وہ بڑا سمپل سا طریقہ ہے۔ اب کیا اس کی ہم نے میکینکس میں جانا، ہر جگہ جہاں پہ پرائم منسٹر ہوگا اس کو بگ کیا جاتا ہے، ہر امپورٹنٹ جو عہدہ ہوتا ہے اس کی سنا جاتا ہے، کیونکہ نظر رکھنا، اور یہ تو سمجھتے ہیں کہ ان کا کام ہے، اور آوازیں سننا۔ سر کالم کے اندر یہ لکھا گیا ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ اگلے 10 سالوں میں پاکستان جو پروگریسو ملک ہیں ان کی صف میں شمار ہو جائے گا، آگے بڑھ جائے گا ملک، اور پھر یہ بھی بتا رہے کہ اکانومی ہماری ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے لیے بتا رہے کہ ان کے پاس باقاعدہ حساب کتاب موجود ہے، یعنی کیلکولیشن موجود ہیں کہ ریکارڈنگ سے بلینز آف ڈالرز آنے والے ہیں اگلے سال، اور یہ ہر سال بڑھے گا۔ یہ بڑا، اگر یہ درست ہے، یہ ظاہر درست ہوگا فیلڈ مارشل صاحب کہہ رہے ہیں، تو یہ تو ٹھیک چیز نہیں ہے پھر۔ نہیں ٹھیک چیز نہیں ہے تو یہ تو ٹھیک چیز ہے نا، اگر ملک اتنا ترقی کر جائے گا اور اس طرح سے ہو تو پھر تو یہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ کیلکولیشن تو ہم پچھلے 3 سال سے سن رہے ہیں نا، فیلڈ مارشل صاحب کو 3 سال ہو چکے ہیں۔ ان کے آتے ساتھ ہی ایس آئی ایف سی بنا تھا، ایس آئی ایف سی نے یہاں پہ دودھ کی نہریں بہا دینی تھی، اتنی زیادہ انویسٹمنٹ آنی تھی، جبکہ اس میں سے ٹوٹل جو ہے البیک چکن ہی آیا نا ابھی تک۔ مجھے بتا دیجئے، میں تو پاکستان سے باہر بیٹھا ہوا ہوں، مجھے تو نہیں پتا کہ پاکستان میں پچھلے 3 سالوں میں البیک چکن کے علاوہ کوئی چیز آئی ہے۔ ہاں غالباً یہ ہے کہ پاکستان سے بہت کچھ جا چکا ہے۔ پاکستان کا انویسٹر اور بزنس مین وہ آج پاکستان میں انویسٹ کرنے کو سیف نہیں سمجھتا ہے۔ اوورسیز پاکستانیز جو پہلے پاکستان میں انویسٹ کرتے تھے وہ اب انویسٹ نہیں کر رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر کوئی بھی صنعت، کوئی بھی ایسی چیز ہے وہ نہیں چل رہی ہے۔ آپ کی کرنسی کی ڈی ویلیویشن دن بدن بری ہوتی جا رہی ہے، آپ کے انٹرنیشنل ریٹنگز جو ہیں بزنس کے لیے وہ نیچے جا رہی ہے۔ تو یہ تو ہے آپ کی 3 سال کی پرفارمنس۔ اب یہ جو ٹریجیکٹری دکھا رہے ہیں کہ ہمارے پاس فیکٹس اور فگرز ہیں، وہ تو مطلب اب یہ دیکھیے کہ اگلے 10 سال کی وہ ہے کہ وہ جناب ایسا ہوگا تو پھر یہ ہوگا، زمین کھودی جائے گی اور اس میں سے سونا نکلے گا۔ تو حضور والا ریکو ڈیک کا اسی کمپنی کے ساتھ معاہدہ پچھلے 15 سال سے ہے، جس میں سے 7-8 سال تو ہم نے محض جو ہے وہ لٹیگیشن میں گزارے، وہ بھی کچھ ماضی کے جرنیلوں اور ججوں کے کارناموں کی وجہ سے۔ پھر وہ ساری کالک منہ پہ ملنے کے بعد، $7 ارب کا جرمانہ کروانے کے بعد دوبارہ ہم نے ایگریمنٹس کیے، تو یہ اگر انہی کی کیلکولیشن کے مطابق اس سونے میں سے سال کے $2 ارب مل بھی جائیں گے، تو آپ نے جو پچھلے 10 سالوں میں ریکوڈک میں نقصان کیا ہے وہ بھی 10 سے 15 ارب کا ہے۔ چلیں آپ، میں مان لیتا ہوں، پہلی تو بات ہے یہ ان کے فیکٹس اینڈ فگرز کی کوئی بنیاد نہیں ہے، لیکن چلیں $2 ارب آپ نے کما بھی لیے تو یہ تو آپ کے پچھلے نقصان کی بھرپائی نہیں ہے۔ اور ذرا ان سے یہ پوچھ لینا تھا کہ اپنے وہ اوری کو بلا کے پوچھ لیتے کہ پاکستان سالانہ ڈیٹ سروسنگ میں کتنے پیسے دیتا ہے۔ ڈیٹ سروسنگ میں وی اسپینڈ مور دین $2 بلین پر ایئر۔ تو مجھے بتائیے پاکستان کی ترقی کا اگر آپ کا ٹوٹل جمع خرچ یہ ہے کہ آپ سال کے $2 ارب کمائیں گے، تو $2 ارب تو ذرا کچھ چیز ہی نہیں ہوتی، دس از نو فگر۔ تو اس کا مطلب ہے تھوڑا سا انہیں کہیں کہ جب ایسی باتیں کرتے ہیں تو کوئی کسی اکانومسٹ سے لکھوا لیا کریں، تاکہ نمبرز تو بڑے بڑے پھینک دیا کریں نا، $2 ارب تو کچھ بھی نہیں ہے۔ سر یہ خان کو بھی کیا کنوے کیا گیا ہے کہ معافی مانگ لے اور بات ختم کر دیتے ہیں؟
چونکہ آج تو باقاعدہ زبان سے دیا میں کالم کے اندر لکھا گیا، جیو نیوز لکھ رہا ہے، چھاپ رہا ہے کہ معافی مانگے بھائی، بات ختم کرے. جی جی، یہ تو بار بار کنوے کیا گیا ہے خان صاحب کی جماعت میں اس وقت، تحریک انصاف میں تمام جو لیڈرز ہیں وہ، بلکہ میں تو کہتا ہوں وہ جو پیغام لے جانے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم معافی مانگ رہے ہیں، ہم معافی مانگتے ہیں، وہ سب معافی مانگتے ہیں، صرف عمران خان معافی نہیں مانگتا، وہ کہتے ہیں یار معافی کس چیز کی ہے؟ دیکھیں یہ مطالبہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ آپ اگر تھوڑا سا اس کو ہسٹوریکلی دیکھیں، ڈاکٹر عارف علوی صاحب اس کے اوپر بات کر چکے ہیں. جب اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے عاصم منیر صاحب کی تو اس وقت مطالبہ تھا کہ ان کی اپوائنٹمنٹ کو مان لیا جائے. اور خان صاحب کے پاس عارف علوی صاحب اس وقت لاہور گئے تھے، زمان پارک گئے تھے، ان کی ملاقات ہوئی تھی، یہ بعد میں انہوں نے باقاعدہ انٹرویو میں بتایا. اچھا اب انہوں نے، خان صاحب نے مان لیا. خان صاحب نے پہلی بات تو یہ کہی کہ، اور یہ جو علوی صاحب بتاتے ہیں کہ بھائی میں مانوں نہ مانوں، اگر وہ ایک آدمی چیف آف آرمی سٹاف بن گیا ہے، گو کہ وہ ریٹائرمنٹ کو ایکسٹینڈ کر کے بنا جو بھی ہوا، لیکن اگر وہ بن گیا ہے تو چلے میرے ماننے سے کیا ہوتا ہے؟ میں اگر کوئی اعتراض نہیں کر رہا تو میں مان گیا. ناؤ ٹیکنگ فرام دیئر، آج کی ڈیٹ میں اب نیا مطالبہ یہ ہے کہ مجھ سے دل سے معافی مانگے. اچھا یہ دل سے جو معافی ہے نا، یہ کس چیز کی منگوائی جا رہی ہے؟ چلیں آج اس پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. دل پہ معافی کوئی 9 مئی کی نہیں ہے. 9 مئی کی حقیقت تو یہ مطالبہ کرنے والے بھی جانتے ہیں کہ 9 مئی کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اصل میں دل پہ، دل سے جو معافی ہے نا وہ ہے جب آپ نے مجھے اس زمانے میں ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹایا تھا. وہ ایک ایسا زخم ہے جو سم ہاؤ بھر نہیں پا رہا، اور اسی کی وجہ سے آج یہ جہاں پہ ملک کھڑا ہے وہ کھڑا ہے کہ جی میں، کیونکہ ہم انٹچیبلز ہیں نا. میں تو اس بات کو آن ریکارڈ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جس دن خان صاحب نے یہ ان کو عہدے سے ہٹایا تھا اس دن اس دن تو ہماری بات ہی نہیں ہو سکی، کیونکہ خان صاحب کسی کا فون ہی نہیں لے رہے تھے. ہم نے بھی کوشش کی کہ سفارش کریں کہ نہ کریں حضرت، ایسی حرکت نہ کریں، اور یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. متعدد لوگوں نے، وہ ہماری کیبنٹ میں سے تین چار کے تو نام بھی پبلک میں آ چکے ہیں جن سے جنرل صاحب نے رابطہ بھی کیا تھا. ہم نے ان کی بہاف پہ خان صاحب کو رابطہ کیا، خان صاحب بات بھی سننے کو تیار نہیں تھے. یہ سب باتیں ریکارڈ کا حصہ ہیں. لیکن اس کے بعد میں نے خان صاحب کو کہا تھا کہ آپ نے آج وہ کام کر دیا جو نواز شریف ہمیشہ کرتا ہے اور پھر اس کے ساتھ ہوتا ہے. آپ جو ہے نا یہ، آپ اس طرح سمجھیے کہ یہ ایک ایسی چیزیں ہیں جن کو مقدس آپ کہہ سکتے ہیں نا. جب آپ کے ادھر 3 ستارے یا 4 ستارے لگ جاتے ہیں، اس کے بعد آپ مقدس گائے ہیں. آپ کے ساتھ کوئی بھی سویلین جو ہے اس قسم کی چیز نہیں کر سکتا. عمران خان صاحب کا قصور یہ تھا، یا ان کی کہہ لیجئے کہ خوش بختی یہ تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ وزیر اعظم ہیں اور ان کا یہ اختیار ہے. انہوں نے وہ اختیار ایک بطور وزیر اعظم کے، ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کے استعمال کیا، اور اس کی پاداش میں آج ان سے ایک سروس والا آدمی کہہ رہا ہے کہ مجھ سے عوام کا چنا ہوا نمائندہ معافی مانگے کیونکہ اس نے یہ جرت کی تھی. اصل میں ایشو یہ ہے. ایک بات بتا دیں سر، ایک بندے کی انٹیگریٹی ہوتی ہے، ظاہر ہے جو ادھر ستارے لگتے ہیں سر وہ بھی ایک لیول کے بعد جا کر لگتے ہیں، اس کے لیے اس کے پیچھے بھی آپ کی بڑی ایفرٹ ہوتی ہے. تو اگر غیر کسی وجہ کے کسی کو بھی ہٹایا جائے گا تو برا تو لگے گا اور ظاہر زخم تو ہوگا. سوراب صاحب یہ ستارے کیسے لگتے ہیں، میں اب آپ اس کے اوپر صرف اتنی عرض کروں گا. چونکہ میں وکیل ہوں تو میں کسی دوسرے کے ایویڈنس کا ہی سہارا لوں گا، اپنے طرف سے کوئی بات نہیں کروں گا. یہ ستارے کیسے لگتے ہیں، کچھ دن پہلے ہمارے ہر دل عزیز فاتح سیالکوٹ جناب خواجہ آصف صاحب کا انٹرویو ریکارڈ کے اوپر موجود ہے، جہاں پہ انہوں نے بتلایا کہ جناب کہ جناب جنرل باجوہ صاحب کو آرمی چیف ان کے سسر کی وجہ سے بنایا گیا تھا. تو یہ ہے ہمارے ملک کا سٹینڈرڈ اور کرائٹیریا. کیونکہ دیکھیں نا، کل ہی ہمارے حافظ صاحب نے برسل میں بتایا کہ یہ تو اللہ کی دین ہے، یہ عہدہ کتنا بڑا یہ عہدہ ہے، اس سے بڑا اعزاز کوئی نہیں ہے. اور ہم بھی سمجھتے ہیں بہت بڑا اعزاز ہے، لیکن اس عہدے پہ میں تو آج تک یہ سمجھتا تھا کہ کوئی میرٹ ہوتا ہوگا. لیکن اب اس ملک کا وزیر دفاع، 2 دفعہ 3 دفعہ وزیر دفاع، اس سے پہلے وزیر خارجہ، سینیٹر، ایم این اے، وفاقی وزیر، اور اتنا زیادہ ایوان گردشنوں میں رہنے والا شخص بتا رہا ہے، گواہی دے رہا ہے کہ اس ملک میں جو اس ملک میں آرمی چیف جو ہے وہ کسی کے سسرکے کی وجہ سے لگتا ہے، کوئی کسی کا چاچو ماموں ہوتا ہے، کوئی کسی کا کزن ہوتا ہے، کوئی کسی کی برادری کا ہوتا ہے. تو پھر آپ جو سوال کر رہے ہیں کہ وہ کوئی چیز ہوتی ہے، میں نہیں سمجھتا ایسی کوئی چیز ہوتی ہے. شاید خواجہ صاحب درست کہہ رہے ہوں گے. دا لائن آف فائر، یہ جو کتاب ہے مشرف کی، اس کے اندر بھی وہ لکھ رہے ہیں کہ مجھے ایک رات کو میاں نواز شریف صاحب نے بلایا اور بلا کر کہا کہ میں تمہیں آرمی چیف لگا رہا ہوں. اور وہ حالانکہ آرمی چیف وہ بھی مشرف صاحب بھی، جنرل مشرف صاحب بھی نہیں بن رہے تھے. اچھا سر، آپ بات کو کنٹینیو کر رہے تھے کہ
सर वैसे फील्ड मार्शल साहब को हटाया क्यों गया था? नहीं, फील्ड मार्शल साहब को तो हटाया इसलिए था कि वजीर आजम की स्वाबदीद थी, वो समझते थे कि वो मुनासिब काम नहीं कर रहे, इसलिए उन्होंने उनको हटा दिया। ये तो इमरान खान साहब का। विद रेस्पेक्ट, ऐसा कौन सा काम था सर कि DGISI एक बड़ी बहुत बड़ी पोस्ट है, अचानक कैसे प्राइम मिनिस्टर साहब को महसूस हुआ कि इन्हें हटा देना चाहिए था? नहीं, ये बातें अचानक तो नहीं होती। उस वक्त उनकी परफॉर्मेंस को लेकर इमरान खान साहब को तहफुजात थे। अब इसके ऊपर देखें, दो वर्जन्स हैं। हाफिज साहब का ये कहना है कि उनको इसलिए हटाया गया कि उन्होंने गालबन उनकी बेगम से मुतल्लिका जो करप्शन के इल्ज़ामात थे वो उनके सामने पेश किए। और खान साहब का इसके बारे में कहना कुछ और है। अब ये बात तो सिर्फ खान साहब ही कह सकते हैं ना, हटाने वाले तो वो थे, और वो तो बता चुके हैं और आगे फ्यूचर में भी और बता सकते हैं। सर खबर पख्तूनख्वा की तरफ आते, एक तो बड़ी बुरी हालत है जो जो क्लाइमेट की वजह से वहां पर डिजास्टर आया। लेकिन सर एज अ गवर्नेंस मॉडल के तौर पर हम देखें, ये अली अमीन गंडापुर साहब कहां पर स्टैंड कर रहे हैं? सर अली मीन साहब जो हैं इस वक्त अनफॉर्चुनेटली अपनी आवाम के साथ तो स्टैंड मेरी नज़र में नहीं कर रहे हैं, और गालबन हमें PTI के विजन से या इमरान खान के विजन से भी दूर जाते नज़र आ रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि अली अमीन गंडापुर इस वक्त बहुत ही मुश्किल तरीन सूरत हाल में है, क्योंकि एक तरफ उसने, जाहिर बात है, अगर वजीर आला रहना है तो इस्टेब्लिशमेंट को भी बैलेंस करना है, बट एट द सेम टाइम उन्होंने उस जमात से नहीं हटना है जिससे वो जुड़े हुए हैं या जिसकी वजह से वजीर आला हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो उनको किसी किस्म का डिस्काउंट देने को तैयार नहीं है। वो किसी तरीके से भी अपनी जमात के साथ खड़े होने के लिए उनको इजाज़त नहीं मिल रही है। तो ये सूरत हाल है। अब देखिए, मुख्तलिफ चीज़ें हैं। नेचुरल डिज़ास्टर्स तो अपनी जगह हैं और उसकी भी एक बड़ी लंबी दास्तान और वजूहात हैं, लेकिन उसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल है जिसमें हाई हैंडेडनेस है हुकूमत की, वफाकी हुकूमत की जानिब से या फ़ौज की जानिब से, वहाँ पर इमरान खान का विजन ये है कि चीफ मिनिस्टर को अवाम के साथ खड़े होना चाहिए। जबकि इस वक्त आपने देखा कि पहले ऑपरेशंस को लेकर उनका एक बयान आता है, एक स्टेटमेंट आती है, और फिर कुछ ही घंटों बाद वो स्टेटमेंट बदल जाती है, और फिर बाकायदा रिकॉर्डेड मैसेजेस आते हैं उस ऑपरेशन की अप्रूवल के लिए। चलें, हम ये मानते हैं कि दहशतगर्दी एक वाकई ही एक हकीकत है, ये कोई बनी बनाई बात नहीं है, और इसको डील भी करना है। लेकिन वहाँ पे जो अवाम की दादरसी है, अगर वो नहीं होती, और चीफ मिनिस्टर साहब के भाई जो हैं वो कहते हैं वी डैम केयर अबाउट द IDPs एंड दिस एंड दैट, और हम तो जनाब फौज के लिए सब कुछ करेंगे। सो ये वाला जो हिस्सा है ये उस एहसास से महरूम है जो दरअसल इमरान खान का एक विजन है अपनी आवाम के साथ, और ख़ासकर खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के साथ जुड़ना। तो देखिए, एक बात तो जहन में रखिए कि आप चलें कुछ दिन और चीफ मिनिस्टर रह लेंगे क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट आपको शायद रहने देगी, लेकिन एंड ऑफ द डे सियासतदान की रेलेवेंस जो होती है वो लोगों के साथ होती है, वो आवाम का सियासतदान होता है। तो ये एक उनके लिए एक अच्छी चीज़ नहीं लग रही मुझे। हबीब अकरम साहब ने कल अपने प्रोग्राम में जो यूट्यूब पर आता है उसमें खबर दी है कि तहरीक इंसाफ ये सोच रही है कि जनाब इस निज़ाम का हिस्सा रहकर हम स्ट्रगल नहीं कर सकते, लिहाजा मुमकिन ये है कि वो इन असम्बलियों से ही निकल जाएं, इस्तीफे दे दें, और शायद खबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी एट द एंड ऑफ द डे हवाले की जाए, जी ठीक है जी आप ही चलाएं, हम बाहर निकल जाते हैं। क्या ये डिस्कशन, ये सोच मौजूद है? देखिए, तहरीक इंसाफ के अंदर क्या सोच चल रही है, क्योंकि मैं तो उस किसी कमेटी का हिस्सा नहीं हूं, मैं तो एक अदना कारकुन हूं इस वक्त, ये समझ लीजिए, तो इसलिए मैं नहीं कह सकता। लेकिन इमरान खान ने जो ज़िमनी इलेक्शन में इंतखाब ना लेने का उनकी तरफ से बयान आया है उसको मैं समझ सकता हूं। देखिए, बात यह है कि ये एक बड़ा मुश्किल फ़ैसला होता है। माजी में हमने देखा कि बेनज़ीर साहिबा ने जब एक इलेक्शन का बाइकआउट किया था, उसका उनको पॉलिटिकली खमियाजा भुगतना पड़ा, और बाद में उन्होंने कहा कि ये मेरा फ़ैसला गलत था। जनरली स्पीकिंग, मैं कभी भी किसी सियासी जमात को किसी भी पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा ना बनने की तो एडवाइस नहीं करूंगा, लेकिन आज कोई भी सियासी निज़ाम है नहीं दरअसल। देखिए, उसकी वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाया जा चुका है। उनके लिए ना अदालत है, ना पार्लियामान है, कोई ऐसी जगह नहीं है। ये 9 मई के केसेस के ऊपर जो हालिया फैसले आए हैं जिसमें थोक के हिसाब से आपके MNAs MPAs और सेनेटर्स को फारिग किया गया है, और फिर उसके बाद मामला कुछ यूँ है कि उनकी अपीलें तक नहीं लगने दी जा रही अदालतों के अंदर। तो इस तमाम सूरत हाल को सामने रखते हुए अगर तहरीक इंसाफ ये फैसला करती है कि फिर हम इस निज़ाम को, देखिए,
ایک فعال اپوزیشن کا ہونا کسی بھی سیاسی نظام کو سینکٹٹی بخشتا ہے. تو اگر وہ اس نظام کے اندر ان کی حیثیت اور وقت صرف دیوار کے ساتھ لگائے جانے کی ہے، تو پھر یہ بھی سوچ درست ہے کہ پھر آپ اس نظام کو وہ سینکٹٹی نہ بخشیں، اس کا حصہ بن کر وہ الگ ہو جائیں. لیکن تحریک انصاف کے جو باقی لوگ ہیں، یہ گوہر وغیرہ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس پہ حتمی فیصلہ نہیں ہوا ہے. غالباً میرا اندازہ یہ ہے کہ یہ اب جائیں گے خان صاحب کے پاس اڈیالہ، اور وہاں پہ جا کے یہ عرض کریں گے کہ جی ہمیں اس کو بائیک آؤٹ نہیں کرنا چاہیے. ایونچوئل فیصلہ تو خان صاحب نے ہی کرنا ہے، اور جو پھر ان کا فیصلہ ہوگا وہی نافذ العمل ہوگا تحریک انصاف کی حد تک. لیکن اگر عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کا بائیک آؤٹ کرنا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پھر ایک ایسی پوزیشن پہ آ چکے ہیں جہاں پہ وہ نہیں سمجھتے کہ اب تحریک انصاف، کیونکہ دیکھیے یہاں سے آگے کا جو سفر ہے نا وہ بڑا خطرناک ہے. اگر آپ حکومت کے اندر ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ عوام کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے ہیں، خاص کر خیبر پختونخوا میں، تو پھر یہ بڑا ایک خطرناک ہے آپ کی اپنی سیاست کے لیے، آپ کی اپنی ایگزسٹنس کے لیے بڑا خطرناک ہے. تو پھر تو بہتر ہے کہ آپ پوری ریزسٹنس کریں نظام سے باہر بیٹھ کر.